बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे, घरों में आबाद होंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि नफ्सियाती तनकीद है क्या, और नफ्सियाती तनकीद में किस चीज़ के बारे में बात की जाती है। और अभी जो रिसेंटली आपके पेपर्स हुए हैं एमए उर्दू के, उसमें आपसे क्वेश्चन किया गया था नफ्सियाती तनकीद मीरा जी के हवाले से। अभी तक मैंने जो क्वेश्चन अपलोड किया था वो हसन अस्करी के हवाले से था, और नफ्सियाती तनकीद का जो क्वेश्चन है वो मैंने थोड़ा सा शॉर्ट 6 मिनट की जो वीडियो है उसके बारे में थी। तो आप उसके साथ ये दो पहरे भी कर लेंगे जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। नफ्सियाती तनकीद के हवाले से जो तख्लीक कार जो हैं उनके नाम लिखे हुए हैं, उनमें से वो किसी एक के बारे में पूछ सकते हैं, और हर बार वो चेंज होता है। इसलिए अगर आप नफ्सियाती तनकीद का टॉपिक करते हैं तो इसके साथ में आपने इनको राइटर्स को भी पढ़ना है। इसमें अभी नफ्सियाती तनकीद क्या है ये देखेंगे, और इससे पहले जो नफ्सियाती तनकीद का मैंने क्वेश्चन अपलोड किया है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, और इसके बाद जो मैंने मीरा जी का क्वेश्चन देना है अभी उसको भी डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूँगी। अदबियात में तनकीद और नफ्सियात के बाहमी रिश्ते की बहस से कबल नफ्सियात की कुछ वजाहत ज़रूरी महसूस होती है। अमूमन दो यूनानी लफ्ज़ से साइकोलॉजी का लफ्ज़ बना है। उसमें साइकी यानी रूह और लोगोस यानी लफ्ज़ के मरकब यानी इन दोनों को जमा करने से साइकोलॉजी का तर्जुमा नफ्सियात किया जाता है। आज नफ्सियात एक बाकायदा साइंस या इल्म करार दिया जा सकता है। ये एक ऐसा इल्म है जो इंसान के लाशऊर और तहतुल शऊर की तहकीक करता है। शऊर, लाशऊर और तहतुल शऊर क्या है? आपके दिमाग के 3 हिस्से हैं। शऊर वो हिस्सा जिसे आप जानते होते हैं, और बड़ी आसानी से आप उसके बारे में बता सकते हैं, अगर किसी चीज़ के बारे में इल्म ही क्यों ना चाहे हो, या आपकी लाइफ के हवाले से कुछ चीज़ें होती हैं जो चीज़ें आपको पता हैं उनके असरात आपकी लाइफ पे क्या हैं, तो वो आप शऊर में है। और उसके बाद आ जाता है तहतुल शऊर, जो शऊर से थोड़ा नीचे होती हैं, उनको थोड़ा सा याद करने से आपको याद आती हैं वो चीज़ें। और लाशऊर वो होता है कि जिसको नफ्सियात के कुछ इल्म जो हैं उनके थ्रू याद करवाया जाता है आपको। लेकिन शऊर, लाशऊर और तहतुल शऊर, ये जब आप अपनी लाइफ में काम करते हैं तो ये असरअंदाज होते हैं आपके एक्ट्स के ऊपर, चाहे वो आपके जज्बात हैं, चाहे वो आपके अल्फाज हैं, और चाहे वो आपकी सोच है, इन सब में वो नज़र आते हैं। नफ्सियाती तनकीद जो है लाशऊर और तहतुल शऊर की तहकीक करता है, जो ज़हनी महरक़ात की बहस के साथ साथ फ़र्द के ज़हनी अफ़कार के तहत उसके मादी किरदार का जायज़ा लेता है। ये ज़हनी अफ़कार गैर मामूली तौर पर लाशऊरी अंदाज में कारगर होते हैं। ज़हनी अफ़कार गैर मामूली तौर पर लाशऊरी अंदाज में कारगर होते हैं, यानी कि इंसान ना चाहते हुए भी इनको ज़ाहिर करता है, जिसकी अमली और मरूज़ी सूरत बड़ी कुदरती और ख़ुदकार होने के बावजूद बड़ी अहम होती है। इस लिहाज से देखा जाए तो लोगोस, लफ्ज़ और साइकी रूह का ये बाहम मिलाप बड़ी दिलचस्पी का हामिल है। यूनानी असातीर में साइकी सनद और फ़र्ज शनास एक वफ़ाशार इनफरादी किरदार है, जबकि लफ्ज़ लोगोस अपनी सादा रनाई से एक ख़ास पुरअसरारियत का हामिल है, यानी कि एक फ़र्ज शनास और एक वफ़ाशार है और इसरार से भरा हुआ लोगोस है, और इसके बग़ैर मनतू में राबता मुमकिन नहीं। यूँ लफ्ज़ रूह का ये ताल्लुक़ बातिन और ज़ाहिर और बातिन का ताल्लुक़ बन जाता है, जो लाशऊर का शऊर और शऊर का लाशऊर से इंसलाक ज़ाहिर करता है, यानी कि इनका ताल्लुक़ और इनका मिलाप ज़ाहिर करता है, जो मिलके असरअंदाज होते हैं किसी पर। इस पस मंज़र में देखा जाए तो अदब में तनकीद और नफ्सियात का रबत
یا نفسیاتی تنقید یا اس کا دابستان ایک ایسی شے ہے جو شاعر، افکار یا تخلیق کار کی شخصیت کو حد درجہ اہمیت دیتی ہے۔ کوئی فنکار تخلیق میں شخصیت کا اظہار کرے یا اس سے فرار، ہر دو صورتوں میں اس کے نفسی ساخت، شخصیت اور شعور کی اساس بننے والے لاشعوری محرکات تخلیق میں ایک خاص انداز میں اظہار پاتے ہیں۔ یعنی کہ اس علم میں فنکار، شاعر یا تخلیق کار کی شخصیت کو اتنی اہمیت دی جاتی ہے کہ اس کی ساخت، شخصیت اور شعور، لاشعور میں جو محرکات ہیں ان سب وہ سب کس طرح اظہار پاتے ہیں اس کے بارے میں تحقیق کی جاتی ہے۔ اس اعتبار سے شراب کو ہاتھ نہ لگانے والے ریاض خیر آبادی کی خمیریات اتنی ہی اہم ہو جاتی ہیں جتنی کہ شراب پینے والے غالب کی۔ یوں نفسیاتی تنقید ایسے عناصر کو کھوجتی ہے جن کا اظہار بظاہر نہ تو تخلیق کار کی شخصیت اور کردار میں ہے اور نہ ہی تخلیق کی معروضی اور خارجی تشکیل میں، لیکن انہی سے تخلیقی پیکر اور خارج وجود میں آیا ہے۔ انہی کے سبب تخلیق کار یا فنکار کی ظاہری مجبور شخصیت اور کردار کے پیچھے پوشیدہ نفسی کیفیات اور جذبات کی خبر ہوتی ہے۔ یہی وہ عناصر ہیں جو خود غائب کی صورت ہیں مگر خارجی دنیا میں طغیانی کی وجہ ہے۔ ایک دفعہ پھر دیکھیے گا، مغربی نفسیاتی تنقید ادبیات میں تنقید یا نفسیات کے باہمی رشتے کی بحث سے قبل نفسیات کی کچھ وضاحت ضروری محسوس ہوتی ہے۔ عموماً دو یونانی الفاظ سائیکی یعنی روح اور لوگوس لفظ کے مرکب سائیکالوجی کا ترجمہ نفسیات کیا جاتا ہے۔ آج نفسیات ایک باقاعدہ سائنس یا علم قرار دیا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا علم ہے جو انسان کے لاشعور اور تحت الشعور کی تحقیق کرتا ہے، جو ذہنی محرکات کی بحث کے ساتھ ساتھ فرد کے ذہنی افکار کے تحت اس کے مادی کردار کا جائزہ لیتا ہے۔ یہ ذہنی افکار غیر معمولی طور پر لاشعوری انداز میں کارگر ہوتے ہیں، جن کی عملی اور معروضی صورت بڑی قدرتی اور خودکار ہونے کے باوجود بڑی اہم ہوتی ہے۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو لوگوس لفظ اور سائیکی روح کا یہ باہم ملاپ بڑی دلچسپی کا حامل ہے۔ یونانی اساطیر میں سائیکی سند اور فرد شناس ایک وفاشار انفرادی کردار ہے، جبکہ لفظ لوگوس اپنی سادہ رعنائی میں ایک خاص پر اسراریت کا حامل ہے اور اس کے بغیر منطوق میں رابطہ ممکن نہیں۔ یوں لفظ اور روح کا یہ باہم تعلق باطن اور ظاہر باطن کا تعلق بن جاتا ہے، جو لاشعور اور شعور اور شعور کا لاشعور سے انسلاک ظاہر کرتا ہے۔ اس منظر میں دیکھا جائے تو ادب میں تنقید اور نفسیات کا ربط یا نفسیاتی تنقید یا اس کا دابستان ایک ایسی شے ہے جو شاعر، فنکار یا تخلیق کار کی شخصیت کو حد درجہ اہمیت دیتی ہے۔ کوئی فنکار تخلیق میں شخصیت کا اظہار کرے یا اس سے فرار، ہر دو صورتوں میں اس کے نفسیاتی ساخت، شخصیت اور شعور کی اساس بننے والے لاشعوری محرکات تخلیق میں ایک خاص انداز سے اظہار پاتے ہیں۔ اس اعتبار سے شراب کو ہاتھ نہ لگانے والے ریاض خیر آبادی کی خمیریات اتنی ہی اہم ہو جاتی ہے جتنی شراب پینے والے غالب کی۔ یوں نفسیاتی تنقید ایسے عناصر کو کھوجتی ہے جن کا اظہار بظاہر نہ تو تخلیق کار کی شخصیت اور کردار میں ہے اور نہ ہی تخلیق کی معروضی اور خارجی تشکیل میں، لیکن انہی سے تخلیقی پیکر اور خارج وجود میں آیا۔ انہی کے سبب تخلیق کار یا فنکار کی ظاہری مجبور شخصیت اور کردار کے پیچھے پوشیدہ نفسی کیفیات اور جذبات کی خبر ہوتی ہے۔ یعنی وہ عناصر ہیں جو خود غائب ہیں مگر خارجی دنیا میں طغیانی کی وجہ ہے۔